अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आइए दोस्तों, आज का सबक नंबर 4 शुरू करते हैं। उम्मीद है आपको पिछले हमारे सबक पसंद आए होंगे और आपने उनको खूब समझा होगा। तो आइए आज का सबक शुरू करते हैं। सूरह यासीन का ये चौथा सबक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। आप भी मेरे साथ साथ पढ़ा करें ताकि आपको आसानी से समझ आ जाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़रिब लहुम मसलन वज़रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़रया वज़रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़रया इज़ जाअहल मुरसलून आयत को दोबारा पढ़ते हैं। वज़रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़रया इज़ जाअहल मुरसलून। अगली आयत इज़ अरसलना इलैहिम मुस्नैनि फकज़्ज़बूहुमा फअज़्ज़ज़ना बिसालिसिन फक़ालू इन्ना इलैकुम मुरसलून। आयत को दोबारा पढ़ते हैं। इज़ अरसलना इलैहि मुस्नैनि फकज़्ज़बूहुमा फअज़्ज़ज़ना बिसालिसिन फक़ालू इन्ना इलैकुम मुरसलून। क़ालू मा अंतुम इल्ला बशरुम मिस्लुना वमा अनज़लर रहमानु
أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون آیت کو دوبارہ پڑھتے ہیں قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون۔ تو دوستو آج کا سبق ختم ہوا، آج کا سبق اتنا ہی کافی ہے۔ امید ہے آپ کو سبق جو ہے اچھی طرح سمجھ آ چکا ہوگا۔ تو آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ جو بھی ہم ویڈیو بھیجیں وہ آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور آپ کا قرآن مجید کو سمجھنا آسان ہو جائے۔ اور آپ سے درخواست ہے کہ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور شیئر بھی کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک قرآن مجید کی تعلیمات پہنچ سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔